अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम शाहिद इसहाक है और आज हम जमायत नाहम मुताला पाकिस्तान का लेक्चर नंबर 2 पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को दबाएं ताकि बर वक्त मालूमात आपको फराहम हो सके। तो डियर स्टूडेंट्स, हम आज लेक्चर नंबर 2 में 1973 का आइन, वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के अदवार और मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ जो है वज़ीर आज़म, उनके अदवार के ऊपर बात करेंगे। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले हम 1973 के आइन के बारे में बात करते हैं। आप सब ने पेज नंबर 9, सफ़र नंबर 9 जो है वो सब बच्चों ने निकाल लेना है। 1973 के आइन को पढ़ने से पहले डियर स्टूडेंट्स, आपको आइन के बारे में मैं बताना चाहूँगा, मज़ीद आप इसके बारे में जान सकते हैं। आइन आम अल्फाज में कानून को कहते हैं और कुछ ममालिक ऐसे हैं जो अपने लिए ख़ास किस्म के कवानीन जो है वो तहरीरी सूरत में रख लेते हैं, जिसके मुताबिक मुल्क का तमाम निज़ाम जो है वो चलाया जाता है। कुछ ममालिक हैं जो नहीं रखते। इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल बरतानिया है, ठीक है। वहाँ पर आज तक आपको तहरीरी आइन नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से पाकिस्तान के अंदर 1956 का आइन, 1962 का और 1973 का आइन, और 1973 का आइन जो है वो ऑनवर्ड अभी तक आज तक चल रहा है और इसमें कभी कभार थोड़ी बहुत तब्दीली जो है वो की जाती है। अब 1973 का आइन जब डियर स्टूडेंट्स तैयार किया गया तो उस वक़्त बहुत सारी मुशावरत के बाद ये दौर भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौर था। वजह क्या थी कि उससे पहले जो दौर चल रहा था वो मार्शल लॉ का दौर था। जनरल ज़ियाउल हक़ के बाद हुकूमत जो है वो जनरल ज़ियाउल हक़ के बाद जनरल यहिया ख़ान के पास आती है। तो जनरल यहिया ख़ान जो होते हैं उसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब आते हैं तो वो आइन पर काम करते हैं। 1973 का आइन जो है वो तैयार किया जाता है। अब आइन जो है उसमें क्या क्या चीज़ें शामिल की गई हैं इसके बारे में हम डियर स्टूडेंट सबसे पहले पढ़ेंगे। नंबर 1 पे तहरीरी आइन। तहरीर का मतलब होता है लिखा जाना, कि ये आइन जो था वो तहरीरी था और इसमें 280 दफ़ात और इसको 12 हिस्सों और 6 गोशवारों में तकसीम किया गया था। वफाकी आइन था। वफाक बेसिकली कैपिटल जो एरिया होता है डियर स्टूडेंट उसको कहा जाता है। अगरचे हमारे पाकिस्तान में आप देख सकते हैं तो इस्लामाबाद जो है वो इसकी मिसाल है कि वो हमारी वफाकी हुकूमत है। बाकी सूबाई में हम तमाम सूबे जिसमें पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, ये तमाम सूबे जो हैं वो इसमें शामिल होते हैं। तो वफाकी आइन था जिसमें वफाक यानी कि कैपिटल जो है वहाँ पर और सूबों के दरमियान इख्तियारात को मसावी तौर पर तकसीम कर दिया जाता है। ये चीज़ भी 1973 के आइन में शामिल की गई। नीम इस्तवार आइन था, यानी कि ना इतना पोचीदा था और ना इतना नरम था। इसको तब्दील करना ना इतना आसान था ना इतना मुश्किल था। अब मजलिस शोरा, इसके बारे में हम डिटेल से आगे पढ़ेंगे। इसमें 2 ऐसे अदारे होते हैं, इसमें सेनेट होता है और कौमी असम्बली होती है। ये दोनों अदारे जब मिलते हैं तो मजलिस शोरा बनती है, जिसे आप इंग्लिश में अपर हाउस एंड लोअर हाउस कहते हैं, यानी कि अवाने बाला और अवाने ज़ेरी। तो डियर स्टूडेंट्स, बेसिकली इन दोनों की मुशावरत से आइन में तब्दीली हो सकती है और उसमें भी 2/3 अक्सरियत जो है वो हाँ में फ़ैसला करेगी, तभी आइन में तब्दीली हो सकती है। अदरवाइज़ इसके अलावा किसी किस्म की तब्दीली जो है वो नहीं हो सकती। कौमी ज़बान, बेसिकली कौमी ज़बान जो थी 1973 में वो उर्दू रखी गई, जबकि उससे पहले आपको पता है कि बंगाली जो थी, जब क्योंकि बांग्लादेश हमसे अलहदा नहीं हुआ था तो इसलिए 1973 में कौमी ज़बान जो थी वो उर्दू रखी गई। सरकारी तौर पर अभी भी आप देखते हैं ऑफिशियली तौर पर लेटर्स जो आपको नज़र आते हैं ज़्यादातर वो इंग्लिश में नज़र आती हैं। तो कहीं ना कहीं दफ्तरी ज़बान जो थी वो अंग्रेज़ी जो थी वो रखी गई थी। इसके बाद डियर स्टूडेंट्स हम नेक्स्ट पेज पे चलेंगे, सफ़ा नंबर 10 पे देखेंगे इस्लामी आइन। यानी कि 1973 के आइन को इस्लामी आइन इसलिए कहा गया कि इसमें वाज़े तौर पर मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बताया गया। सदर और वज़ीर आज़म का मुसलमान होना लाजम करार दे दिया गया, इसलिए इस आइन को इस्लामी आइन कहा जाता है। आज़ाद खुद मुख्तार अदलिया, अदलिया
عدالت کو کہتے ہیں۔ عدالت جو ہے اس پر حکومت کا کسی قسم کا کوئی زور زبر نہیں ہو سکتا۔ عدالت مکمل طور پر آزاد ہے، کیونکہ وہ آزاد رہے گی تو اپنے فیصلے دے سکتے ہیں۔ اس کی چند مثالیں آپ موجودہ وقت میں پاکستان میں دیکھ سکتے ہیں، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کل نیب جو ہے وہ مکمل طور پر کام کر رہی ہے، عدالت جو ہے وہ اس کا ساتھ دے رہی ہے، جہاں پر بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے وہ اس کو مکمل طور پر اس کی رہنمائی کرتی ہے۔ تو عدلیہ جو ہے وہ پاکستان کے اندر مکمل طور پر آزاد قرار دے دی گئی ہے 1973 کے آئین کے مطابق۔ اس کے بعد پارلیمانی آئین، تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا مجلس شورا کے بارے میں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، بیسیکلی پارلیمانی آئین میں جو ملک ہے اس کا سربراہ جو ہے وہ صدر قرار دیا جاتا ہے، اور حکومت کا سربراہ جو ہے بیسیکلی وہ وزیر اعظم قرار دیا جاتا ہے۔ اب ملک کا سربراہ جو ہوگا صدر، اس کا انتخاب سینٹ اپر ایوان بالا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو لوور ہاؤس ہے یعنی کہ قومی اسمبلی، یہ دونوں مل کر، سینٹ اور قومی اسمبلی مل کر صدر کا انتخاب کرتے ہیں، اور وزیر اعظم کا انتخاب جو ہے قومی اسمبلی کے اندر جو موجود ممبران ہوتے ہیں وہ ان کا انتخاب کرتے ہیں۔ آئین کی بالادستی، کہ آئین سب سے بالا تر ہوگا، اس سے کوئی بھی چیز جو ہے وہ آگے تصور نہیں کی جائے گی۔ اس کے بعد آئینی ادارے، یعنی کہ ادارے مکمل طور پر ان کو آئین کے اندر برتری دی جائے گی کہ ان سے بہتر یا ان سے آگے کسی چیز کو تصور نہیں کیا جائے گا۔ 2 عوامی مقننہ، تھوڑی دیر بعد میں بار بار آپ کو باور کروا رہا ہوں اس چیز سے، 2 عوامی مقننہ کیا ہیں؟ ایک ایوان بالا، ایک ایوان زیری، یعنی کہ ایوان بالا سینٹ اور ایوان زیری جو ہے وہ ہے قومی اسمبلی۔ تو سینٹ میں آپ کو مکمل طور پر صوبوں کی مکمل طور پر لیڈرشپ نظر آتی ہے، ٹھیک ہے، اور جب ہم ایوان زیری کی بات کرتے ہیں قومی اسمبلی کی، تو وہاں پر آپ کو اپنے وزیر اعظم نظر آتے ہیں، بڑے بڑے وزیر مشیر، حزب اختلاف جو ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور حزب اقتدار جو ہوتی ہے، یعنی کہ اپوزیشن اور جو ہماری حکومت ہوتی ہے وہ وہاں پر بیٹھ کر بات چیت کرتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بیسیکلی یہی وہ حصہ ہے جہاں پر 2 عوامی مقننہ آپ کو نظر آتا ہے، اور 2 عوامی مقننہ ہی ہمیں 1973 کے آئین میں نظر آیا ہے۔ اس سے پہلے جب ہم 56 یا 62 کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر ہمیں 2 عوامی مقننہ نظر نہیں آتا۔ اور لاسٹ میں بنیادی حقوق، کہ تمام شہریوں کو مکمل طور پر جو ہے وہ بنیادی حقوق دیے جائیں گے، اور کسی کو بھی اس کے حقوق سے محروم نہیں کیا جائے گا، چاہے وہ کسی بھی طبقہ فکر سے تعلق رکھتے ہو۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پہلے سوال میں ہم نے پڑھا ہے 1973 کے آئین کے بارے میں۔ اب ہم بات کریں گے وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے ادوار کی، جو کہ پہلا دور تھا 1988 سے لے کر 1990 کا دور، اور دوسرا دور ہے 1993 سے لے کر 1996 کا دور۔ تو انہوں نے 2 بار حکومت کی، پیپلز پارٹی کی حکومت کو لے کر آگے چلی ہیں۔ پہلے ان کے والد محترم، جن کے بارے میں ہم نے لاسٹ لیکچر میں پڑھا تھا، ذوالفقار علی بھٹو، جب وہ ان کی شہادت ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جو ہے ان کی بیٹی جو ہے وزیر اعظم بے نظیر بھٹو جو ہے وہ سامنے آتی ہیں اور لیڈ کرتی ہیں۔ صفحہ نمبر 16 پہ ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ دیکھ سکتے ہیں پہلا دور حکومت۔ پہلے دور حکومت کی ہم کچھ پوائنٹس جو ہیں ان کو دیکھتے ہیں۔ اب ان کا جو دور حکومت پہلا تھا وہ بہت ہی شارٹ تھا، کم تھا، اس کی کچھ وجوہات ہے، اس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے بلوچستان اسمبلی کی برخاستگی۔ جیسے ہی ان کی حکومت بنتی ہے تو اسی وقت یہ اپنے اقتدار میں آتے ہی بلوچستان کی حکومت کو برخاست کرنا چاہتی ہیں، لیکن بلوچستان کی جو ہائی کورٹ ہے وہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتی، اور اسی وقت بلوچستان کی حکومت کو یا صوبائی سطح پر اس کو دوبارہ سے بحال کر دیتی ہے۔ صدارتی انتخابات ان کے دور حکومت میں جیسے ہی آتی ہیں، انتخابات ہوتے ہیں جس میں غلام اسحاق خان جو ہے وہ بطور صدر سامنے آتے ہیں، اور ان کی حکومت کو پہلی بار گرانے کی وجہ جو ہے وہ بھی صدر غلام اسحاق خان ہی بنتے ہیں۔ اس کے بارے میں لاسٹ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کے بعد ہے پاکستان کی دولت مشترکہ میں دوبارہ شمولیت، کہ دوبارہ سے پاکستان کو دولت مشترکہ میں شامل کر دیا جاتا ہے۔ یہ ابھی ہم وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے پہلے دور کی باتیں کر رہے ہیں۔ اس کے بعد خارجہ پالیسی۔ خارجہ پالیسی بیسیکلی ہوتی کیا بچوں؟ جب کوئی ملک اپنے سے باہر والے ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات استوار کرتا ہے،
بہتر کرتا ہے، اس عمل کو عام الفاظ میں خارجہ پالیسی کہا جاتا ہے۔ تو بے نظیر حکومت بھی جب آتی ہے، پیپلز پارٹی کی حکومت بھی جب آتی ہے تو دوسرے ممالک کے ساتھ، جس میں ایران ہے، ترکی ہے، سعودی عرب ہے، امریکہ ہے، ان ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کے بارے میں سوچتی ہے۔ اور اس کے بعد صفحہ نمبر 17 پہ دیکھیں تو سماجی بہبود، یعنی کہ یہ سوشل کام بھی کرتی ہے، بہت سارے سوشل کام جو ہے وہ بھی کرتی ہے اپنے دور میں۔ اور آخر میں وہ پوائنٹ ہے کہ وہ صدر غلام اسحاق خان، جو کہ بے نظیر بھٹو کی حکومت کو، جو کہ بہت کم دورانیہ میں سے گزرتی ہے، اس کو ختم کرتے ہیں۔ وجہ کیا تھی یہ آپ کے شارٹ کویسچن میں بھی آئے گا، جو میں نے ادھر نہیں لکھا، لیکن اسی چیپٹر میں، اسی ٹاپک میں ہمارے شارٹ کویسچن بھی ہے یہ والا، کہ انہوں نے کیا کیا کہ 16 اگست 1990 کو صدر غلام اسحاق خان جو ہے، آئین کی شق جو ہے 58(2)B، اس کے تحت ان کی حکومت پر کرپشن کا الزام لگتا ہے۔ جیسے آج کل آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ نیب جو ہے وہ ان لوگوں کو اٹھا رہی ہے جو کہ کرپشن کر رہی ہے، تو اس وقت بھی یہ کام چل رہا تھا۔ تو اس وقت تو یہ مکمل اتھارٹی صدر کے پاس تھی کہ اگر کسی حکومت میں کرپشن نظر آ رہی ہے تو اس کو اسی وقت اس کی اسمبلی کو برطرف کر دیا جاتا ہے، اسمبلیاں توڑ دی جاتی ہے اور اس حکومت کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ تو صدر غلام اسحاق خان نے ان کی پہلی حکومت کو، جس کا دورانیہ آپ دیکھ سکتے ہیں 1988 لے کر 1990 تک کا دور تھا، اس حکومت کو ختم کر دیا گیا۔ ان کے دوسرے دور کو دیکھیں، جو دوسرا تھا، تب دوبارہ جب یہ آتی ہیں تو وہ دورانیہ آپ دیکھ سکتے ہیں 1993 سے لے کر 1996 تک۔ یہ میں نے ڈیئر اسٹوڈنٹس لکھا ہوا ہے، دوسرا دور، بے نظیر بھٹو کا دور جو تھا دوسرا دور تھا۔ اس میں کیا ہوتا ہے، ترقیاتی منصوبے نئے جوش، نئے ولولے کے ساتھ یہ دوبارہ سے آتی ہے اور بہت سارے نئے منصوبے لے کر آتی ہے۔ اور یہ دورانیہ ان کا کچھ زیادہ لمبا ہوتا ہے، مکمل نہیں ہوتا 5 سال تک، لیکن کچھ لمبا ہوتا ہے۔ کسانوں اور خواتین کے لیے بہت زیادہ کام کرتی ہیں، ٹھیک ہے۔ کسانوں کے لیے زمین، ٹریکٹر، آسان قرضے ان کو دیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، سود فری قرضے دیے جاتے ہیں۔ خواتین کے لیے سوشل کام بہت زیادہ کیا جاتا ہے ان کے دور میں۔ اس کے بعد 8واں 5 سالہ منصوبہ جو ہے اس پر کام کیا جاتا ہے۔ برونی دورے اور مسئلہ کشمیر کے اوپر یہ کام کرتی ہیں اور دوسرے ممالک کے جو ہے وہ دورے کرتے ہیں۔ صفحہ نمبر 18 پہ چلیں گے ڈیئر اسٹوڈنٹس، خیبر پختونخوا کی حکومت۔ اب جب 1994 میں ان کی حکومت دوبارہ آتی ہے تو ہوتا کیا ہے کہ وہاں پر انتخابات ہوتے ہیں اور ان کی حکومت کے آفتاب احمد شیرپاؤ جو ہے وہ اقتدار میں آ جاتے ہیں۔ اب دوبارہ سے پہلی بار ان کو صدر غلام اسحاق خان جو ہے وہ ان کو آئین کی شق جو ہے 58(2)B کے تحت ان کی حکومت کو کرپشن کے الزام سے فارغ کر دیتی ہے، توڑ دیتی ہے۔ دوسری بار فروغ احمد لغاری جو اس وقت کے صدر ہوتے ہیں وہ دوبارہ سے وہی کام کرتے ہیں جو ان کی پہلی حکومت میں ہوتی ہے، کہ آئین کی شق 58(2)B کے تحت جو ہے وہ ان کی حکومت کو ختم کر دیتے ہیں۔ اس طرح سے ان کے دونوں ادوار جو ہے وہ ختم کر دیتی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم بات کریں گے وزیر اعظم محمد نواز شریف کے دور کی۔ ان کے دور میں بھی اسی طرح کی صورتحال ہے۔ اس میں ہم صفحہ نمبر 18 دیکھیں گے کہ میاں محمد نواز شریف کا جب پہلا دور آتا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، تو وہ زرعی اصلاحات لاتے ہیں۔ زرعی اصلاحات پہ ہر حکومت کام کیوں کرتی ہے؟ کیونکہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، ریڑھ کی ہڈی ہے ہمارا، تو اس لیے ہر حکومت کی پالیسی ہوتی ہے کہ ہم اپنے کسان کو زیادہ سے زیادہ سہولیات دیں۔ جب زیادہ سے زیادہ ڈیئر اسٹوڈنٹ سہولیات ملیں گی، زمین ہماری زیادہ ہمیں کاشت دے گی تو اس کا ہمیں فائدہ ہوگا زیادہ سے زیادہ، یہ وجہ ہے۔ تو انہوں نے بھی کسانوں کو ٹریکٹر، آسان قرضے دینے، زمینیں الاٹ کرنا، بہت ساری سہولیات جو تھی وہ اپنے پہلے دور میں دی۔ نج کاری کمیشن کا قیام۔ اب نج کاری کا نام آپ بہت بار سنتے ہیں، بہت ساری ایسی ادارے ہوتے ہیں بہت سارے جو حکومت اپنی تحویل میں لے کر ان کو پرائیویٹ کر دیتی ہے یا ان کو بیچ دیتی ہے، اور وہ جو پیسہ آتا ہے اس کو اپنے قومی خزانے میں ڈال دیتی ہے اور قرضہ اتارنے کے طور پر استعمال کرتی ہے۔ آگے ہے صفحہ نمبر 19 پہ صوبوں کے درمیان پانی کی تقسیم کا مسئلہ۔ اس وقت جب ان کا پہلا دور تھا جو کہ 1990 سے 93 کے درمیان تھا، اس دور میں ہوتا کیا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس کے جو دریائے سندھ کا پانی ہوتا ہے اس میں پورے صوبے جو ہوتے ہیں ان کے درمیان چل رہا ہوتا ہے اختلاف۔ اس کو ختم کرتے ہیں کون؟ میاں محمد نواز شریف۔ بیت المال کا قیام یعنی کہ غریبوں کی مدد کے لیے ایک ایسا ادارہ بنایا جائے گا جس ادارے کی مدد سے غریب لوگوں کی مدد کی جائے گی، یتیموں کی، لاوارثوں کی، خواتین کی جو جن کا کوئی وارث نہیں ہے۔ اس کے بعد خارجہ پالیسی، وہی اسی طرح سے جیسے ہم نے پہلے پڑھا ہے، دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات جو تھے وہ انہوں نے بہتر کیے۔ عوامی منصوبے، عوام کے لیے بہت سارے منصوبے اپنے پہلے دور میں یہ لائے تھے۔ اب ان کی
हुकूमत के साथ भी सेम वही हुआ जो इस दौर में हम देख रहे थे कि इस वक्त भी सदर ग़ुलाम इसहाक़ ख़ान जो हैं, इनकी हुकूमत को आइन की शिक 58(2)B के तहत करप्शन की वजह से इनकी हुकूमत को ख़त्म कर देते हैं। और यहाँ पर 1993 में इनकी हुकूमत जो है वो करप्शन के इल्ज़ाम की वजह से ख़त्म हो जाती है। अब हम देखते हैं इसका दूसरा दौर। जब दूसरा दौर देखते हैं तो ये भी दोबारा से नए जोश के साथ आते हैं। और अच्छी बात ये है, अच्छी क्या एक इंटरेस्टिंग आपके लिए बात है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को ये चीज़ मिल चुकी है कि उन्होंने पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा बार वज़ीर आज़म होने का उनको लक़ब मिल चुका है। लेकिन यहाँ पर बदकिस्मती ये है कि हर बार वो अपना दौरानिया पूरा नहीं कर पाए। तो अब होता क्या है कि जब वो आते हैं तो दूसरी बार जब उनकी हुकूमत आती है जो 1997 से 1999 के दरमियान आती है, तो तब सदर जो होते हैं वो रफ़ीक तारड़ होते हैं, जो कि एक रिटायर क्या होते हैं, जस्टिस होते हैं। अब ये आते हैं, अब आते ही पहला इनका काम क्या होता है, कर्ज़ उतारो मुल्क संवारो, ये इनका पहला नारा होता है। यानी कि कर्ज़ उतारो मुल्क संवारो, उसमें ये IMF से कर्ज़ा लेते हैं, मुल्क को बेहतरी की तरफ राग़ब करते हैं। और उसके बाद गैर मुमालिक में जो मुकीम पाकिस्तान होते हैं उनको वोट का हक़ दिया जाता है कि वो वोट देकर अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। फ्लोर क्रॉसिंग पर पाबंदी लगाई जाती है कि यानी कि मैं अगर नून लीग का बंदा हूँ, मैं अगर पीपल्स पार्टी का बंदा हूँ, मेंबर हूँ, रुकन हूँ, तो मैं अपनी पार्टी को छोड़कर किसी दूसरी पार्टी में नहीं जाऊँगा। इसको फ्लोर क्रॉसिंग पाबंदी करार दिया गया नून लीग की हुकूमत में। उसके बाद 1998 की मरदमशुमारी होती है। उस मरदमशुमारी जो है वो भी इनके दूसरे दौरे हुकूमत में होती है। नई तलीमी पॉलिसीज़, एजुकेशन के ऊपर मुख्तलिफ पॉलिसीज़ लाई जाती है। इस्लामाबाद और लाहौर के दरमियान मोटरवे का इफ्तिताह किया जाता है। ये काम भी इनके मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दूसरे दौर में होता है और ये एशिया की सबसे बड़ी मोटरवे जो है वो करार पाती है। उसके बाद 1973 के आइन में, अब बेसिकली मज़े की बात यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है 1, 2, 3 जगह पर सदर जो है वो आकर करप्शन के ज़रिए 58(2)B के तहत हुकूमत को बरतरफ कर देता है। ये सबसे पहला यहाँ पर काम ये करता है कि आइन 1973 में से वो चीज़ ही ख़त्म कर देता है कि सदर वज़ीर आज़म को कभी भी बरतरफ नहीं कर सकेगा। लेकिन आप देख सकते हैं बदकिस्मती से फिर भी हुकूमत ख़त्म हो गई। अच्छा जी डियर स्टूडेंट्स, एटमी धमाके 1998 में आप देखते हैं कि बलूचिस्तान में चागी के मकाम पर जो एटमी धमाके हुए थे उसका भी शरफ़ जो है वो कहीं ना कहीं पर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के इस दौर को मिल जाता है। ऐलान लाहौर, शॉर्ट क्वेश्चन में ये भी बच्चों सवाल आएगा ऐलान लाहौर से क्या मुराद है। तो 1999 में भारतीय वज़ीर आज़म जो है जिसका नाम था अटल बिहारी वाजपेयी, वो जब पाकिस्तान में आते हैं वाघा बॉर्डर के ज़रिए, तो हमारे वज़ीर आज़म उनका खैर मकदम करते हैं और उस वक्त इनके दरमियान बहुत सारे मनसूबों पर आपस में जो है वो तावन होता है। और इस बिना पर ये बात जो है वो कही जाती है कि हम किस तरह से इसको बेहतर कर सकते हैं। तो इनके दरमियान बहुत सारे मनसूबों पर आपस में बातचीत होती है। इसी अमल को ऐलान लाहौर जो है वो कहा जाता है। उसके बाद जब इनका दूसरा दौरे हुकूमत आता है तो उसमें ये कहते हैं कि वार्ता के अंदर उस दौरान में बहुत सारी करप्शन हो रही होती है, तो ये फ़ौज की मदद हासिल करते हैं, मुआवनत लेते हैं ताकि करप्शन को मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा किया जा सके। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है उसमें कारगिल की जो लश्कर कशी होती है, यानी कि 4 जो बेसिकली ख़ास खिते हैं, जैसे अभी आप लद्दाख का मसला सुन रहे हैं, ये भी कश्मीर का हिस्सा है, कारगिल जो है वो भी कश्मीर का हिस्सा है, उसके बाद श्रीनगर जो है वो भी कश्मीर का हिस्सा है। तो इस तरह से ये सारे वो हिस्से हैं जो कश्मीर के अंदर है और यही वजह तनाज़ा है पाकिस्तान और भारत के दरमियान। अगर ये चीज़ों का तनाज़ा ख़त्म हो जाए तो पाकिस्तान और भारत के दरमियान कभी भी इख्तलाफ जन्म नहीं लेगा। तो कारगिल की जो लश्कर कशी थी वो भी इसी दौरानिया के अंदर चल रही थी। और लास्ट पॉइंट है इसका कि नवाज शरीफ की हुकूमत का ख़ात्मा। अब 1, 2 और 3 अदवार में जो सदर है उन्होंने क्या किया कि आइन की शिक 58(2)B के तहत इनकी हुकूमत का ख़ात्मा किया गया। लेकिन मज़े की बात यह है कि फिर भी इसकी हुकूमत टूट गई और उसकी वजह ये थी कि इस बार एक आमर आता है और आमर कौन है, परवेज़ मुशर्रफ, वो इनकी हुकूमत को आकर ख़त्म कर देते हैं। तो इस तरह से डियर स्टूडेंट्स हमने लॉन्ग क्वेश्चन पढ़े हैं आज। लॉन्ग क्वेश्चन में से मैं आपको दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। लॉन्ग क्वेश्चन में हमने 1973 का आइन,
वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के अदवार, वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज़ शरीफ के अदवार और शॉर्ट क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं। अगर आपने कोई चीज़ इसके बारे में पूछनी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप इसके बारे में लिख सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।